8 माह हो गए घर से आए हैं, माँ की बहुत याद आती है घर जाने के लिए, इसलिए इधर कर रहा हूँ। जिंदगी में आपको कब खुशी मिली थी ज्यादा? मैं उस दिन बहुत खुश हुआ, जिस दिन पैदाइश हुई उस दिन बहुत खुश हुआ। अच्छा, जी जी। और किस टाइम आपको सबसे ज्यादा गम मिला है जिंदगी में? जब यही बेटा फौत होया। अच्छा, हाँ जी। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। चाचा कैसे हो, ठीक हो? ठीक हो अल्हम्दुलिल्लाह। तो करो। चाचा इधर वो आप ये आग के लिए बैठे हो? जी जी। आपके हाथ भी कांप रहे थे। जी। सर्दी है? हाँ सर्दी बहुत है, सर्दी के लिए हाथ कांप रहे हैं। और ये मतलब आपका कोई वो बड़ा बेटा नहीं है? नहीं बेटा नहीं है, बेटा था वो, उसकी डेथ हो गई, अब फौत हो गया। अच्छा, फौत हो गया है। जी जी। और इधर आपको और छोटे और बेटे नहीं है इसके बगैर? बेटा है छोटा, वो अभी पढ़ रहा है, छोटा बहुत छोटा है। एक बेटा मजदूर है। अच्छा, एक बेटा मजदूर है। जी 24 साल का था वो मजदूर है, 22 साल का था वो फौत हो गया। वो मोटरसाइकिल मैकेनिक था, वो फौत हो गया। और इधर आपको कितना सैलरी देता है महीने का? 22,000। 22,000? जी जी। तो 22,000 पे गुजारा हो जाता है? नहीं गुजारा तो नहीं होता। मैं तो इधर आया था इसलिए कि अपना ये लोग मुझे इमदाद करेंगे थोड़ा बहुत, चलो मेरा गुजारा हो जाएगा। अच्छा, जिन घरों वालों ने आपको लेकर आया है? जी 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 जी। अच्छा, तो ये वो आप, अच्छा जी जी। तो ये इन लोगों ने कोई इमदाद नहीं अभी तक की। पूरा 1.5 माह हो गया मुझे, अभी तक कोई इमदाद नहीं की। लेकिन जैसे आया हूँ वैसे ही बैठा हूँ मैं। आप मुझे ये बताओ, जिंदगी में आपको कब सबसे ज्यादा खुशी मिली थी? देखो ये आज रात के 3 बजे है, मतलब सुबह के 3 बजे है, और आप इधर इस तरह बैठे हुए हो। तो मैं सिर्फ मैंने आपसे ये पूछना है कि जिंदगी में आपको कब खुशी मिली थी ज्यादा? मैं उस दिन बहुत खुश होया जड़ा फौत हो गया ना, तो वो ही पैदा होया सीगा। तो फिर मैं जिंदगी ज्यादा सारे तो ज्यादा खुश होया सी, चलो बेटा मेरे नाल साथ देगा। अच्छा, जो बेटा, हाँ जी। अच्छा, और सबसे अच्छा जो बेटा फौत हुआ है उस पे ज्यादा खुश थे? जी, वो उस दिन जिस दिन पैदाइश हुई उस दिन बहुत खुश होया सी। अच्छा जी जी। और किस टाइम आपको सबसे ज्यादा गम मिला है जिंदगी में? जब यही बेटा फौत होया। अच्छा। हाँ जी। मैं उस अपना 2-3 साल हो गए बेटे फौत हुए ने, मैं तो इसी तरह गमगीन हूँ, गम में था। क्योंकि बेटा वही मेरे साथ काम करता था, वही मुझे घर में देता था, वो फौत हो गया। अब कोई और आसरा नहीं है कमाने के लिए। अच्छा, इधर आया था, उम्र का तकाजा ज्यादा है इसलिए कमा भी नहीं सकता और कोई काम भी नहीं कर सकता। इन लोगों ने कोई इमदाद भी नहीं की, बस गुजारा चला रहे हैं। अच्छा, और ये ऐनक आपका नजर कमजोर है? जी जी, नजर भी कमजोर है, नजर नहीं बनी हुई। अच्छा, और इधर वो लकड़ी मिल जाता है आपको सुबह, मतलब जब आप आग चलाते हो तो? लकड़ी भी नहीं मिलता, लकड़ी भी बस है। तो ये आग किस चीज से लगाया है? दाएं बाएं से पकड़ के फिर आग जलाते हैं। अच्छा, दाएं बाएं से पकड़ के? कभी किसी मैदान है ना इधर, हाँ, जो प्लाट खाली है, हाँ, कोई लकड़ियां इकट्ठियां कुट्ठी करके ले आता हूँ तो फिर आग जला लेता हूँ, वरना ऐसे ही बैठा हूँ। अच्छा जी। तो चाचा बात सुनो, ये ना ये आप ले ले, सही है? ठीक है, इस पे काम हो जाएगा? बस शुक्रिया जी, अल्लाह ताला दी जात है, ये काम। अच्छा, जात खुश रखे तुम। अच्छा, ये भी ले ले। जी जी, ये भी ले। अल्लाह ताला तुम खुश रखे। हाँ, अच्छा, शुक्रिया आपका। अच्छा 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 अच्छा। अब ये बच्चों के लिए ना ये स्पेशल आपने फ्रूट लेके जाना है, सही है? इधर से माल्टे वगैरह लेके जाने, सही है? शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हाँ, और गुजारा हो जाता है कि अपना ये लोग कोई इमदाद कर दें तो फिर तो ठीक है, ना करने। अच्छा, ये जो घर वाले हैं आप कहते हो कि मतलब अगर इस तरह, अच्छा जी जी, तो फिर आगे काम होगा? जी जी। लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ, अभी तक किसी ने 10 रुपये भी नहीं दे, कोई चाय का भी नहीं पूछ रहा कोई। अच्छा। जी जी, चाय भी नहीं कोई भी पूछ रहा इधर। तो 1.5 माह हो गया मुझे इधर आए हुए। मतलब चाचा खफा हो इधर? बस क्या करेंगे, जो गुजारा तो करना है ना। हाँ जी, बस कोई इमदाद देने वाला भी और नहीं है,
کوئی اور امداد دینے والا ہو تو پھر بندہ کہتا ہے رب دی ذات ہے، اس کے آسرے چل رہے ہیں ہم لوگ. اچھا جی 8 ماہ ہو گئے گھر سے آئے ہیں، ماں کی بہت یاد آتی ہے گھر جانے کے لیے، اس لیے ادھر کر رہے ہیں. السلام علیکم بھائی جان، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ. بھائی یہ رات کا ٹائم دیکھو، 12 بجے کا ٹائم ہے، آپ دیہڑی کرتے ہو. سر جی کیا کریں، مجبوری ہے، کرنا پڑتا ہے. اچھا ہاں جی. تو یہ کس ٹائم سے آپ نے کام شروع کیا ہے؟ یہ میں نے سال صبح کیا تھا 8 بجے، اچھا 10 بجے تک کیا تھا تو روزہ لگ گیا تھا، روزہ تھا ہمارا، گلا سوکھ گیا تھا. تو میں نے بولا شام کو کر لیں، کسی اور جگہ بھی چلے گئے جیسے ٹھنڈا کام ہو. تو پھر ابھی آیا ہوں، ابھی میں نے بولا کر لیتا ہوں. اچھا تھوڑا سا بورا آپ رکھ سکتے ہیں؟ تو یہ کام تو بڑا سخت ہے. بس سر جی کیا کریں، مجبوری ہے، کرنا پڑتا ہے. گھر کے اخراجات ہیں، گھر کی ذمہ داری ساری عمر ہمارے اوپر ہے. اچھا اور روزہ بھی آپ رکھتے ہو؟ ہاں جی انشاءاللہ. صبح روزہ تھا؟ صبح بھی روزے میں تو کام بڑا مشکل ہوتا ہے. سر مشکل ہوتا ہے لیکن گھر کی ذمہ داری ہیں. 8 ماہ ہو گئے گھر سے آئے ہیں، ماں کی بہت یاد آتی ہے گھر جانے کے لیے، اس لیے ادھر کر رہا ہوں. اچھا 8 مہینے آپ کے ہو گئے کہ آپ آئے ہو؟ کدھر سے آپ آئے ہو؟ میں بہاولپور سے آیا سر جی، احمد پور شہر کیا ہے میرا شہر ہے. اچھا 8 مہینوں میں آپ گھر نہیں گئے ہو؟ نہیں سر نہیں گیا. تو ادھر تو ماں باپ وغیرہ ہے؟ سر جی والد صاحب میرا فوت ہو گیا 3-4 سال کا تھا میں تو. ماں ہے، ماں کی بہت زیادہ یاد آتی ہے، ہر مہینے دل کرتا ہے گھر جاؤں، لیکن گھر کے خرچے اتنے ہیں، گھر بھی نہیں جا سکتا. اچھا ماں آپ کو بلاتا ہے؟ بہت زیادہ بلاتی ہے، ہمیں بھی بہت زیادہ یاد آتی ہے. نہیں ابھی آپ 8 مہینوں میں ادھر سے آپ نے کمایا نہیں ہے؟ کمایا ہے سر جی، وہ میں نے ایک سسٹر کی شادی کی تھی تو اس کا خرچہ لیا، وہ قرض لیا ہوا تھا میں نے کیشو بینک سے. اچھا تو اس کا 15,000 روپے مہینے کا قسط ہے، گھر کا خرچہ بھی ہے. تو کبھی جھاڑی لگتی ہے کبھی نہیں لگتی، پھر کیا کر رہے ہیں، اس لیے نہیں گئے وہ 8 ماہ. ماں تو آج بھی بات کو بول رہی تھی آ جاؤ، کیا کریں سر جی، پیسے نہیں ہے، گھر کا راشن بھی لینا ہے، عید بھی آگے ہے، تو کیا کریں مجبوری ہے. نہیں وہ جو آپ نے کمائے تھے وہ آپ نے ادھر گھر پہ بھیجے ہیں؟ ہاں جی گھر بھی بھیجے ہیں سر جی. تو وہ جس کا قرض لیا ہوا تھا کشف بینک سے، اس کی قسط پے کرنی ہے ہر مہینے، اس کو دیتا ہوں. تو ابھی عید کو 2 دن باقی ہے، آپ نے ادھر ٹھیکہ لیا ہوا ہے تو آپ بھی گھر چلے جاتے. سر جی پیسے نہیں اخراجات، یہی اس لیے ٹھیکہ لیا ہوا ہے، جو چل 2-3 ہزار مل جائے کوشش کروں گا، گھر چلا جاؤں گا یا گھر کے لیے خرچہ بھیج دوں گا. اچھا یہ ٹھیکہ کتنے کا لیا ہے؟ یہ 2,000 کا سر جی. تو یہ ٹھیکہ آپ نے لے کے، اچھا آپ کہہ رہے ہو کہ یہ ٹھیکہ ختم کر کے اس پہ میں بہاولپور جاؤں گا. کوشش ہے، دیکھو گھر کا خرچہ بھی نہیں ہے، راشن بھی نہیں ہے، ماں بوئے تھی بیٹا راشن بھی نہیں ہے. دیکھو جو کوئی اور جھاڑی لگ جائے گی 2-3 ہزار کی تو پھر چلا جاؤں گا، نہیں تو یہ گھر والے کو خرچہ بھیج دوں گا سر جی. اچھا پھر بھی آپ نے نہیں جانا ہے؟ نہیں سر جی. اگر یہ دیہڑی آپ کو ملا پھر بھی آپ نے نہیں جانا نہیں ہے؟ سر جی گھر راشن نہیں ہے، اس لیے گھر خرچہ دینا ہے. ہوئے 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 ہوئے. کیا کریں سر جی، مجبوری ہے، گھر کے اخراجات بہت زیادہ ہیں. اچھا ایک کام نہ کرے، آپ باہر جانے کا دل ہے آپ کا؟ بہت زیادہ سر جی. ادھر میں نے دن رات گا کے کام کیا ہے، پھر بھی پاکستان میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیا کرے. دن رات کام کیا ہے. باہر جانے کا دل ہے بہت زیادہ سر جی. اچھا اگر میں آپ کو باہر بھیجوں کام کے لیے ہاں جی تو اچھا نہیں ہوگا؟ اچھا ہوگا، آپ کو اللہ بہت زیادہ دے گا، اللہ ہماری آپ ہیلپ کرو گے تو. اچھا ہاں جی. اچھا پھر ایک کام کرتے، ہاں جی. یہ نا آپ نے بہاولپور بھی جانا ہے، ہاں جی. بہاولپور بھی آپ نے جانا ہے، ادھر سے آپ نے جانا ہے، اللہ کے بندے گھر آپ نے عید آپ نے گھر پہ گزارنا ہے. ہاں جی. سب سے پہلے یہ آپ نے پاسپورٹ کے لیے لینا ہے. آپ بہاولپور جاؤ گے، آپ نے پاسپورٹ بنانا ہے، آپ نے مجھے اپنا نمبر بھی دینا ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہے. ٹھیک. دوسرا یہ جو آپ کا ہے نا ہاں جی. یہ راشن کے لیے ہے، ہاں جی. ٹھیک. یہ اس پہ نا گھر پہ آٹا وغیرہ لے کے جاؤ. ٹھیک ہے. صحیح ہے نا. اور یہ جو ہے نا یہ اس پہ نا آپ نے وہ کرنا ہے کرایہ، اور یہ سب کچھ آپ نے کرنا ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہے نا. اس پہ آپ نے جانا ہے بہاولپور. اور دوسری بات یہ پیسے جو ہے نا یہ اس پہ نا اس پہ آپ نے اپنے بہنوں کے لیے کچھ سامان لینا ہے. ٹھیک ہے. صحیح ہے نا.
अभी अभी भाई खुश हो गया। आपको बहुत ज्यादा दे, आप गिनती भी ना कर सके इतना दे आपको। अभी भाई अभी आप इस पे आपका काम हो गया, सही है, इसका बराबर। सुबह सुबह काम खत्म करके चला जाऊंगा। हाँ, पासपोर्ट आपने बनाना है और इंशाल्लाह इस तरह मेरे भाई भी है बाहर, मेरे भाई है तो इंशाल्लाह मैं उसको भी रिक्वेस्ट करूंगा कि एक भाई है उसको हमने बाहर भेजना है, तो मैं कोशिश नहीं बराबर कोशिश करूंगा कि मैं आपको बाहर भेजूं। माँ और बहनों के लिए कमा लूंगा, कामयाब होना है, ख्वाहिश है, जो अच्छा कपड़ा पहने, हम भी अच्छा घर का खर्चा होना चाहिए। अच्छा, आपने अपने माँ और बहनों के लिए कामयाब होना है, तो इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे। इंशाल्लाह। जितना मेहनत आप इधर करते उधर आप करोगे इंशाल्लाह। वो बात की बातें है, लेकिन ये है कि अभी तो आपने जाना होगा ना। जी, मैं इंशाल्लाह सुबह सुबह सारी चलाऊंगा। सुबह आपने जाना है। ये काम खत्म कर से उससे पैसे लेके ना, हाँ? तो मैं चला जाऊंगा इंशाल्लाह। चले जाओगे इंशाल्लाह। आपके साथ मिलके बड़ा अच्छा लगा। आपने मुझे अपना मोबाइल नंबर भी देना है। बड़ी मेहरबानी। ओके, मेहरबानी, शुक्रिया।